नाज़रीन आदाब, 31 जनवरी 2025 मुताबिक यकुम शाबान के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। पार्लियामेंट का बजट इजलास जुमे से शुरू हो रहा है। पार्लियामानी उमूर के वजीर किरण रिजिजू ने कहा है कि हुकूमत ने बजट इजलास शुरू होने से पहले आज कुल जमाती एक मीटिंग बुलाई, जिसमें मुख्तलिफ पार्टियों के ऐवान कायदीन से दरख्वास्त की गई कि वो इजलास को पुरअमन तरीके से चलाएं। तमाम मसाइल पर सेहतमंदाना बहस की दरख्वास्त की गई है, जिस पर तमाम जमातों के कायदीन ने मुस्बत राय का इजहार किया है। बजट इजलास जुमा 31 जनवरी को दोनों ऐवानों के मुश्तरका इजलास में सदर जमहूरिया के खिताब के साथ शुरू होगा। इसके बाद इख्तिसादी सर्वे पेश किया जाएगा, जिसके बाद 1 फरवरी को बजट पेश किया जाएगा। दिल्ली में 5 फरवरी को होने वाले असेंबली इंतखाबात की वजह से पार्लियामेंट की कार्रवाई नहीं होगी। इजलास का पहला मरहला 13 फरवरी को खत्म होगा और दूसरा मरहला 10 मार्च से शुरू होगा। बजट इजलास 4 अप्रैल को खत्म होगा। मीटिंग में अपोजिशन पार्टियों ने प्रयागराज महाकुंभ हादसे और अफरा तफरी का मसला उठाया। अपोजिशन ने इस पर पार्लियामेंट में बहस का मुतालबा किया। मरकजी वजीर दिफा राजनाथ सिंह की सदारत में हुई इस मीटिंग में अपोजिशन ने इल्जाम लगाया कि महाकुंभ हादसे के पीछे सियासी सियाहत और BVIP इंतजामात हैं। इस पर हुकूमत ने कहा कि यह रियासती हुकूमत का मामला है, रियासत इसका जायजा ले रही है। वक्फ तरमीमी बिल 2024 पर पार्लियामेंट की मुश्तरका कमेटी के चेयरमैन जगदम बिकापाल ने बजट इजलास से ऐन क़ब्ल आज कमेटी की रिपोर्ट का मसवदा लोकसभा स्पीकर ओम बिरला को पेश किया। वक्फ एक्ट में तरमीम से मुतालिक बिल को नजरसानी के लिए भारतीय जनता पार्टी के लोकसभा रुकन मिस्टर पाल की सरबराही में तश्कील दी गई JPC के हवाले किया गया था। कमेटी के इजलास हंगामा खेज रहे। ज्यादातर अपोजिशन जमातों ने बिल की कई तजावीज़ पर इतराज दर्ज कराए हैं, लेकिन कमेटी की रिपोर्ट को अक्सरियत की बुनियाद पर मंजूर कर लिया गया है। हुकूमत वक्फ बिल को इस बजट सेशन में बहस के बाद पास करवा सकती है। महाकुंभ में बैरिकेटिंग टूटने से हुए हादसे की जांच के लिए तश्कील शुदा 3 रुकनी जांच कमीशन के अरकान जुमे को महाकुंभ नगर का दौरा करेंगे और हादसे की वजूहात की जांच करेंगे। साबिक जज हर्ष कुमार की क़यादत में 3 रुकनी जांच कमीशन जुमे को 10 जनपद लखनऊ में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करेगी। कुमार ने कहा कि जांच कमीशन ने आज से ही काम करना शुरू कर दिया है और जुमे को हम महाकुंभ नगर में फिजिकल मुआयना कर हादसे की वजूहात की जांच पड़ताल करेंगे। कांग्रेस रुकन पार्लियामेंट और लोकसभा में हिज़्ब इख्तिलाफ के कायद राहुल गांधी ने जुमेरात को बादली में एक इंतखाबी जलसे से खिताब किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि PM मोदी और केजरीवाल में कोई फर्क नहीं है, दोनों रिजर्वेशन और दलित मुखालिफ है, दोनों ही इख्तिदार की ताकत सिर्फ अपने हाथों में रखना चाहते हैं। राहुल गांधी ने मजीद कहा, मैं अपनी जान दे सकता हूँ, लेकिन BJP और RSS से कभी समझौता नहीं कर सकता। यूपी मदरसा तालीमी बोर्ड ने मदरसा बोर्ड इम्तिहान 2025 का टाइम टेबल जारी कर दिया है। बोर्ड ने मुंशी मौलवी आलिम के इम्तिहानात की तारीखों का ऐलान कर दिया है। तलबा यूपी मदरसा बोर्ड की वेबसाइट पर जाकर इम्तिहान का शेड्यूल डाउनलोड कर सकते हैं। मदरसा बोर्ड के इम्तिहान 17 फरवरी से 22 फरवरी तक 2 शिफ्टों में होंगे। पहली शिफ्ट सुबह 8 बजे से 11 बजे तक और दूसरी शिफ्ट दोपहर 2 बजे से शाम 5 बजे तक होगी। कुरान पाक नज़र आतिश करने वाले बदनाम ज़माना इराकी शख्स सलमान मोमिका का आज गोली मारकर कत्ल कर दिया गया। सलमान पर कई मरतबा कुरान पाक को नजर आतिश करने का इल्जाम है। इसकी खबर मिलते ही स्वीडिश अफसरान जाए हादसे पर पहुंचे और लाश को कब्जे में ले लिया। बताया जा रहा है कि मुबैना तौर पर सलमान के कत्ल की वीडियो CCTV में कैद हो गई है। ये भी जानकारी सामने आई है, गोलीबारी से कुछ देर कबल सलमान लाइव स्ट्रीम पर भी आया था। जुमेरात को उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में बाबा कौम महात्मा गांधी की बरसी पर CM योगी आदित्यनाथ ने उनके मुजस्समे पर फूल चढ़ाकर खिराज अकीदत पेश किया। CM योगी ने कहा कि बापू की तालीमात और उनकी कुर्बानी की जिंदगी आलमी अमन की राह हमवार करती है। दूसरी खबर के मुताबिक हाल ही में सेक्रेटरीट इंतजामिया की जानिब से तमाम एडिशनल चीफ सेक्रेटरीज, प्रिंसिपल सेक्रेटरीज और सेक्रेटरीज को एक खत भेजा गया है, जिसमें कहा गया है कि ग्रुप A और ग्रुप B जुमरे के अफसरान को 2023-24 की अपनी सालाना खुफिया रिपोर्ट मानव संपदा पोर्टल पर ऑनलाइन जमा करनी होगी। सेक्रेटरीट इंतजामिया ने सख्ती से हिदायत की है कि अगर रिपोर्ट पेश न की गई तो मुताल्लिका अफसरान की माह जनवरी की तनख्वाह रोक ली जाएगी। अयोध्या हेडक्वार्टर से तकरीबन 35 किलोमीटर दूर मिल्कीपुर जिमनी इलेक्शन में पार्टी उम्मीदवार अजीत प्रसाद की हिमायत में रोड शो करने के बाद पार्टी के स्टार मुहिमसाज रुकन पार्लियामेंट डिप्पल यादव ने कहा कि मिल्कीपुर जिमनी इलेक्शन में समाजवादी पार्टी रिकॉर्ड वोटों से जीत दर्ज करेगी। उन्होंने SP उम्मीदवार प्रसाद को वोट देने की अपील करते हुए कहा कि मुझे यकीन है कि मिल्कीपुर
الیکشن میں ماحول سماجوادی پارٹی کے حق میں ہے، ہم وہاں بھاری مارجن سے جیتیں گے۔ گورکھپور میں جمعرات کی صبح ایک سڑک حادثہ پیش آیا۔ اس حادثے میں 3 افراد کی موت ہو گئی ہے، ان کی شناخت نہیں ہو سکی ہے۔ گاڑی کے نمبر سے یہ تینوں افراد کا تعلق بہار سے بتایا جا رہا ہے۔ لاش کو نکال کر پوسٹ مارٹم کے لیے بھیج دیا گیا ہے۔ مرنے والوں میں ایک خاتون اور 2 مرد بتائے جا رہے ہیں۔ اودھ نامہ میں شائع جہاں نما خبروں کے مطابق غزہ میں جنگ بندی کے معاہدے کے بعد فلسطینی پناہ گزینوں کی شمالی غزہ کی جانب فاتحانہ انداز میں واپسی کا سلسلہ بدستور جاری ہے اور دسیوں ہزار کی تعداد میں فلسطینی پناہ گزین غزہ کے مختلف علاقوں سے شمال کی جانب اپنے گھروں کو لوٹ رہے ہیں۔ دوسری جانب غزہ میں حماس کے سربراہ نے طوفان الاقصی کے دوران فلسطینی مجاہدین کی استقامت کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا ہے کہ فلسطینی عوام نے غزہ سے جبری نقل مکانی پر مبنی دشمن کے منصوبے کو ناکام بنا دیا ہے۔ دریں اثنا اپنے تباہ شدہ علاقوں میں واپس آنے والے بے گھر افراد کی ابتدائی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے درخواستیں کی گئی ہیں۔ مصر سرکاری ٹیلی ویژن کے مطابق صدر السیسی نے دارالحکومت قاہرہ میں کینیا کے صدر ولیم روٹو کے ساتھ مشترکہ پریس کانفرنس کی۔ اس موقع پر امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے فلسطینیوں کو غزہ سے مصر اور اردن میں منتقل کرنے کی اپیل کا حوالہ دیتے ہوئے السیسی نے کہا کہ فلسطینی عوام کو جلا وطن یا بے گھر کرنا ایک ظلم ہے اور ہم اس ظلم میں شامل نہیں ہوں گے۔ السیسی نے کہا ہے کہ فلسطینیوں کی مصر میں منتقلی ہماری قومی سلامتی کے لیے خطرہ ہوگی۔ عشرِ فجر حضرت امام خمینی کی تاریخی وطن واپسی اور اسلامی انقلاب کی پرشکوہ کامیابی کی 46ویں سالگرہ کی آمد کے موقع پر رہبر انقلاب اسلامی آیت اللہ العظمیٰ خامنہئی امام خمینی کے مزار اقدس پر پہنچے اور وہاں نماز و قرآن خوانی کے ذریعے ایرانی قوم کے عظیم الشان رہبر کو خراج عقیدت پیش کیا۔ رہبر انقلاب اسلامی اسی طرح شہید بہشتی، شہید رجائی، شہید باہنر اور 28 جون 1981 کے سانحے میں شہید ہونے والوں کے مزار پر بھی پہنچے اور خداوند عالم سے ان کے درجات کی بلندی کی دعا کی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے گزشتہ روز لنکن رائلی ایکٹ کو باقاعدہ قانون کا درجہ دے دیا ہے، جس کے تحت امیگریشن افسران کو اختیار حاصل ہوگا کہ وہ غیر قانونی تارکین وطن کو حراست میں لے سکیں جو پہلے بھی کسی جرم میں گرفتار کیے گئے ہوں۔ یہ صدر ٹرمپ کے دوسرے صدارتی دور کا پہلا قانون ہے جس کا وعدہ انہوں نے اپنی انتخابی مہم کے دوران عوام سے کیا تھا۔ اس حوالے سے ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ اس قانون سے ملک میں جاری تارکین وطن کی یلغار کو روکنے میں مدد ملے گی۔ رپورٹ کے مطابق غیر قانونی تارکین وطن کو گرفتار کر کے گوانتانامو بے جیل بھیجنے کا منصوبہ ہے۔ اس سلسلے میں ڈونلڈ ٹرمپ نے ہوم لینڈ سیکیورٹی اور پینٹاگون کو ہدایت جاری کر دی ہے۔ رپورٹ کے مطابق مجرموں کے لیے گوانتانامو بے میں 30,000 بستر موجود ہیں۔ اس کے علاوہ وفاقی امداد منجمد کرنے سے متعلق حکم نامہ منسوخ کر دیا گیا ہے۔ امریکی دارالحکومت واشنگٹن ڈی سی میں بدھ کے روز مقامی وقت کے مطابق رات 9 بجے کے قریب امریکن ایئر لائنز کے طیارے اور فوجی ہیلی کاپٹر میں تصادم کے سبب پیش آنے والے واقعے کے بعد دریائے پوٹومیک سے 19 لاشیں نکال لی گئی ہیں۔ دریائے پوٹومیک میں ڈوبنے والے اس طیارے کے ملبے میں مزید لاشوں کے پھنسے ہونے کا خدشہ ہے۔ حکام کے مطابق ٹکرانے کے بعد طیارہ واشنگٹن سے گزرنے والے معروف دریا پوٹومیک میں گر کر تباہ ہو گیا تھا۔ اس طیارے میں 60 مسافر اور عملے کے 4 ارکان سوار تھے اور فوجی ہیلی کاپٹر میں بھی 3 امریکی فوجی سوار تھے۔